अस्सलाम वालेकुम काशकर भाइयों कैसे हैं। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के शुक्र कर्म और फजल के साथ इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। काशकर भाई, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि हर एक ज़िम्मेदार का एक ऐसा मसला है कि वो उससे हर साल बहुत ज़्यादा नुकसान उठाता है। वो मसला ये है कि जब वो अपनी अजनास को लगा लेता है, उसको हार्वेस्ट करता है, चाहे मकई, गंदम, जो चीज़ मर्जी हो, दालें हों, तो उनको वो ज़्यादा एक लंबे अरसे तक स्टोर नहीं कर पाता और उसको वो चीज़ दूसरे बंदे ख़रीदने वाले की कीमत पे बेचनी पड़ती है मजबूरी के तहत, क्योंकि उस ज़िम्मेदार का भी दिल होता है कि मैं अपनी इस चीज़ को महंगे दामों में सेल करूं, बेचूं, लेकिन ऐसा नहीं होता। इसके बरक्स उल्टा हो रहा होता है कि वो उस चीज़ को सस्ता बेच रहा होता है और जो बंदा उस चीज़ को ख़रीद रहा होता है वो बंदा उस चीज़ को स्टोर करके चंद माह उसको महंगे दामों बेच रहा होता है। और ज़िम्मेदार भी इसी मसले के ऊपर बड़ा ही परेशान है कि हम अपनी ज़रूरी अजनास को किस तरीके से महफूज कर सकते हैं। काशकर भाइयों, मैं आपको इस वीडियो के अंदर इसका एक ऐसा हल बताने वाला हूं कि आप अपनी ज़रूरी अजनास को 5 साल से लेके 8 साल, बल्कि इससे भी लंबे अरसे के लिए आप अपनी ज़रूरी अजनास को स्टोर कर सकते हैं, बिना किसी दवाई के, बिना किसी स्प्रे के या बिना किसी छत के। जी हाँ काशकर भाइयों, मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ, अगर वो आप तरीका अपना लेते हो तो आप वाकया ही 100% ये गारंटी की बात है कि आप इस तरीके से ज़रूरी अजनास को महफूज करने में कामयाब हो सकते हैं। ये बात बिल्कुल हकीकत है, कोई झूठ नहीं है। मैं आपको वीडियो के अंदर आगे जाके इसके पूरे सबूत भी देने वाला हूँ, पूरा डाटा आपके सामने, पूरी तस्वीरें आपके सामने रखने वाला हूँ और एक ऐसे झूठ से पर्दा उठा दूंगा कि आप देख के खुद हैरान हो जाएंगे कि हम ये काम क्यों नहीं कर सकते, कि अगर दूसरा बंदा ये काम कर रहा है ख़रीदने वाला, तो हम ये क्यों नहीं कर सकते। काशकर भाइयों, मैं हूं उस्मान यूसुफ और आप देख रहे हैं अपना किसान पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए अपना किसान पाकिस्तान यूट्यूब चैनल को ज़राअत के मुतालिक जदीद वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। काशकर भाइयों, जब हम ज़रूरी अजनास को रखते हैं, हम किसी स्टोर के अंदर रख देते हैं या उसको बेच देते हैं, तो उसके लिए हमें बड़े गोदाम बनाने पड़ते हैं, हमें ज़मीन लेनी पड़ती है, उसके ऊपर बाद में हमें गोदाम बड़ा तैयार करना पड़ता है, फिर उसके अंदर हम अपनी अजनास को महफूज करते हैं और जब हम उसको चेक करने के लिए जाते हैं, हम सामने वाली साइड देखते हैं, उसके अंदर सेंटर के अंदर क्या हो रहा है, उसके पीछे क्या हो रहा है, हमें ऐसा कोई भी पता नहीं होता, कोई मालूमात हमारे पास नहीं होती कि हमारी ज़रूरी अजनास जो हमने रखी हुई है उसके अंदर क्या हो रहा है, कितना कीड़ा लग चुका है, कितनी सुसरी लग चुकी है, कितना हमारा नुकसान हो चुका है, ये हमें पता उस वक्त नहीं चल रहा होता। और जब हम उसको बाद में बेचते हैं, उस जगह से निकालते हैं, तो हमें पता चलता है कि हमने जिन बोरियों के अंदर डाल के रखी हुई थी, हमारी तो वो बोरियां भी ख़राब हो चुकी हैं, तो हमारी जो ज़रूरी अजनास जो हमने मकई, चावल, गंदम रखी हुई है वो क्यों ना ख़राब हुई होगी। इस तरह के बड़े मिसाइल छोटे ज़िम्मेदार से लेके बड़े ज़िम्मेदार तक को होते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर आप सबके लिए खुशखबरी है कि हाजी सन्स कंपनी, जी हाँ काशकर भाइयों, हाजी सन्स कंपनी ने पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवा दी है। इस टेक्नोलॉजी के कामयाब तजर्बे बड़ी फैक्ट्रियों के अंदर किए जा चुके हैं जो चीज़ों को बाहर एक्सपोर्ट करते हैं और जो इन बातों के अंदर बड़ा ही तजर्बा रखते हैं कि हमारी अजनास बहुत ख़राब होती हैं, उनको स्टोर अच्छे तरीके से करने के लिए बड़ा बेहतरीन तजर्बा रखते हैं। जब हाजी सन्स कंपनी ने उनके पास ये ट्रायल लगाए तो वो बंदे भी देख के हैरान हो चुके थे। उन्होंने चावल के अंदर जिंदा कीड़े यानी कि जो सुसरी होती है वो डाली थी और जब उसको 1-1.5 हफ्ते बाद खोला गया दोबारा, तो उसके अंदर जो सुसरी मिली वो सारी की सारी मरी हुई मिली थी। और जिस तरह की क्वालिटी उन्होंने उस वक्त उसके अंदर रखी, वो क्या चीज़ है वो मैं आगे जाके आपको बताता हूँ। जिस तरह की क्वालिटी उन्होंने उस चीज़ के अंदर रखी, चावल जैसा रखा वैसे का वैसा उन्हें चंद दिनों के बाद वापस मिल गया। उसके बाद एक और तजर्बा किया गया जो लंबे अरसे तक चला, यानी कि 2 से 3 माह तक चला, वो भी कामयाब हो गया। ये सारा काम किस तरीके से होता है? ये एक हाजी सन्स की एक टेक्नोलॉजी है जो हाजी सन्स ने बाहर से इंपोर्ट करके पाकिस्तान के अंदर फार्मर्स, किसानों के लिए किसान गोदाम के नाम से इंट्रोड्यूस करवाई है। ये जो टेक्नोलॉजी है ये हर्मेटिक बैग्स हैं
جی ہاں کاشتکار بھائیو، اس کے لیے آپ کو نہ تو زمین چاہیے ہے، نہ ہی آپ کو بڑے بڑے گودام بنانے کی اس کے لیے ضرورت ہے، بس آپ کو جگہ چاہیے تھوڑی سی، وہ آپ ٹھیکے پہ لے لیں، اس کے اوپر آپ چھوٹا اس کو اوپر آپ لگا دیں، اس کے اندر اپنی زرعی اجناس کو رکھ دیں، اس کو بعد میں سیل کر دیں اور جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس کو فلش کر دیں، یعنی کہ اس کے اندر ڈال لیں اور اس کے اندر جتنی ہوا ہوتی ہے وہ آپ باہر نکال لیں۔ تو اگر آپ یہ میتھڈ جو ہے اس کا تجربہ حاجی سنز نے تو ابھی آ کے کیا ہے، لیکن باہر کے ممالکوں کے اندر اس کا جو تجربہ ہے مکئی کو سٹور کرنے کا وہ 8 سال تک کا کامیاب ترین تجربہ ہو چکا ہے۔ انہوں نے گندم کو 8 سال سٹور کیا، سٹور کرنے کے بعد انہوں نے جب دیکھا تو وہ خود حیران تھے کہ ہمیں یہ کیا دیکھنے کو مل رہا ہے کہ ہم نے جیسی چیز اپنی رکھی ہوئی تھی، انہوں نے مکئی بھی رکھی، گندم بھی رکھی، انہوں نے دیکھا کہ جیسی ہم نے چیز رکھی تھی ویسی کی ویسی ہمیں واپس مل گئی ہے، تو یہ تو ہمارے لیے بڑی فائدہ مند چیز ہے۔ اگر ایک ایسا ذمہ دار جو 500 ایکڑ پہ، 1000 ایکڑ پہ، 1 ایکڑ پہ، 2 ایکڑ پہ، 5 ایکڑ پہ اپنی اجناس کو لگاتا ہے اور وہ مجبور ہو جاتا ہے کہ جب ریٹ 1000 روپیہ ہو اور اوپر سے موسم تھوڑا سا بھی خراب ہو جائے تو اس بندے کی جان کو بن جاتی ہے کہ یار میں جلدی جلدی اس کو بیچ دوں، میری زمین میں سے یہ وپاری آڑتی جو ہے وہ اٹھا کے لے جائے، مجھے بس اس کے پیسے دے جائے، چاہے وہ 1000 دیتا ہے، 800 دیتا ہے، 900 دیتا ہے۔ پچھلے سال مکئیوں کا شروع میں یہ حال تھا، موسم اچانک سے خراب ہوا، جن کی مکئی کھیت کے اندر پڑی ہوئی تھی انہوں نے فوراً بیچنا سٹارٹ کر دی کہ یار کوئی لے جائے، انہوں نے نقصان کے اندر کسی نے بیچی، کسی نے کس طرح بیچی، بیچ ڈالی ساری۔ کیوں بیچی؟ کیونکہ ان کو سٹور کرنے کے لیے جگہ نہیں تھی۔ کاشتکار بھائیو، اگر آپ اپنی مکئی کو، اپنی زرعی اجناس کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو ایک بار آپ حاجی سنز سے رابطہ لازماً کیجئے گا، یہ پکی سچی بات ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ حاجی سنز سے ایک بار رابطہ کر دیتے ہیں تو آپ اپنی زرعی اجناس کو بیچنے کی بجائے خود محفوظ کر کے رکھ سکتے ہیں اور اس وقت آپ بیچ سکتے ہیں جب اس کی مارکیٹ کے اندر ضرورت زیادہ ہوتی ہے اور آپ کو ایک اچھی قیمت مل رہی ہوتی ہے۔ کاشتکار بھائیو، ابھی میں آپ کو اس کے سارے ثبوت جو ہیں وہ آپ کے سامنے لانے والا ہوں۔ پچھلے سال چنیوٹ کے اندر حاجی سنز نے یہ ایک اپنے پاس ٹرائل لگایا ہوا تھا، وہاں پہ یہ تجربہ جو تھا کامیاب کیا گیا، وہاں پہ کافی عرصے سے اس ٹرائل کو رکھا ہوا تھا، اس کو لگایا ہوا تھا ہرمیٹک بیگ کو، بڑے بڑے اعلیٰ کوالٹی کے مٹیریل کے بیگ ہوتے ہیں، اس کے اندر حاجی سنز نے اس اجناس کو محفوظ کیا ہوا تھا۔ کاشتکار بھائیو، اس کے اندر آپ دانہ تو بڑی دور کی بات ہے نا، جو گٹو تھے نا وہ بھی خراب نہیں ہوئے، آپ اس وقت اپنی سکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے سامنے وہ گٹو سے نکال رہے ہیں، ایک دانہ خراب نہیں ہوا، اور جو بیگ تھے وہ تو بالکل ویسے کے ویسے ہی پڑے ہوئے تھے۔ نہیں تو ہم نارمل ایک بیگ جو ہے ہمارا جس کے اندر ہم آلو ڈالتے ہیں یا اپنی کوئی بھی زرعی اجناس ڈالتے ہیں، اگر ہم اس کو باہر دھوپ کے اندر 10 منٹ رکھ دیں تو وہ خراب ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے، اگر وہ کسی جگہ سے گیلا ہوگا تو اس کو وہاں سے فنگس لگنا سٹارٹ ہو جاتی ہے، لیکن اس کے اندر ایسا کوئی بھی مسئلہ نہیں دیکھنے کو ملا تھا۔ کاشتکار بھائیوں، نہ تو اس کے اندر فنگس لگتی ہے، نہ تو اس کے اندر کسی قسم کا نقصان ہمیں زرعی اجناس کے معاملے میں دیکھنے کو ملتا ہے، نہ ہی ہمارے بیگ خراب ہوتے ہیں، اور اس چیز کو آپ چاہیں تو اپنے فارم کے اوپر حاجی سنز سے لگوا سکتے ہیں اور آپ خود بھی یہ تجربہ کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ اس کے اوپر مزید اور بھی ویڈیوز لے کے آتا رہوں گا اور آپ کو یہ بات بتاتا جاؤں گا، اور آپ خود حیران ہوں گے کہ یار یہ چیز کیا ہے کہ جس کے اندر اس طرح زرعی اجناس محفوظ کرنے سے ہماری اجناس خراب نہیں ہو رہی بلکہ مہنگے داموں میں سیل کر رہے ہیں، اور آپ اس چیز کو دیکھنے کے لیے خود تڑپیں گے کہ یار میں اس چیز کو ایک بار لازماً دیکھوں، اس چیز کو ایک بار لازماً آزماؤں کہ یہ کیا چیزیں ہیں۔ کاشتکار بھائی، آج کل کا جو دور ہے وہ ترقی کا دور ہے، اب فائدے کا دور ہے، یعنی کہ اگر آپ نے اجناس لگائی ہے اس کو آپ فائدے میں بیچنا چاہتے ہیں، کیونکہ خرچے اتنے زیادہ ہو چکے ہیں، مہنگائی اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ ہم 1000 روپیہ من مکئی بیچ کے اپنے 1 ایکڑ کا خرچہ نہیں نکال پاتے۔ تو اگر ہم یہ کام کریں کہ اس زرعی اجناس کو اگر ہم رکھ لیں
और चंद माह बाद बेचें जब उसका रेट 1900 रुपया 2000 रुपया फी मन होता है, तो हमारे लिए कितना फ़ायदा होगा। काश्तकार भाइयों, अगर मैं आपको इसको और तफसील से बताऊं तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं इंशाल्लाह मज़ीद और भी वीडियोज़ इसके ऊपर लेता आऊँगा और आपको फ़र्दन ब फ़र्दन बताता जाऊँगा कि आप इससे किस तरीके से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। अगर आप इसकी मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो नीचे जो नंबर आ रहे हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हाजी सन्स कंपनी के आपको नंबर मिल जाएंगे, उनके ऊपर आप रब्ता करके आप इसके बारे में मज़ीद मालूमात जो है वो आप लोग हासिल कर सकते हैं। काश्तकार भाइयों, ये वीडियो यहाँ तक की थी। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट किसी और वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।